जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, जुम्मा मुबारक। आप सबको बहुत बहुत जुम्मा मुबारक और उसकी बरकतें और उसकी बरक़ात सबको मिले। अल्लाह ताला सबकी आज के दिन दुआएं कबूल हों और जो जो बीमार हैं उनको सेहत कामला अता करे, जो घरों में बीमार हैं उनको सेहत दे, जो हॉस्पिटल्स में हैं अल्लाह ताला उनको खैर वफ़ियत से अपने घर लेके आए और जो जो मुसाफिर हैं उनको हिफ्ज़ व अमान में अपने अपने घरों में वापस लेके आए। मेरा अस्सलाम वालेकुम, सबको मेरा बहुत सलाम। और मैं अपना व्लॉग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करती हूँ और अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए। तो आज मैं आपकी मुलाकात कराने लगी हूँ मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे दोस्तों से। आज मेरे घर में मेरे छोटे फ्रेंड्स आए हैं, आए मिलाऊँ आपको। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मुझे अपना अपना नाम तो बताएं, आपका नाम क्या है? हुसैन साकिब। ऊंची आवाज़ से। हुसैन साकिब। हुसैन साकिब। और आपका क्या नाम है? ज़ैनब। ज़ैनब, बहुत प्यारा नाम है आपका, तो नाम ही बड़ा प्यारा है ज़ैनब। और आपका क्या नाम है? अहमद। अहमद। वाह माशाल्लाह जी। दोस्तों ये मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे दोस्त हैं जी। असल में इनका मैं इंट्रोडक्शन ऐसे कराती हूँ कि मेरे पास एक लड़की होती थी, मेरी हेल्पर। वो मेरे पास 1 साल रही थी, उसकी मंगनी हुई हुई थी और मेरे पास आई हुई थी, तो मेरे साथ रहती थी। फिर उसकी शादी हुई और शादी जब उसकी डेट फिक्स हुई तब वो चली गई गांव। तो आज काफ़ी अरसे बाद वो वापस आके मुझे मिलने आई अपने बच्चों के साथ। तो ये उसके बच्चे हैं और ये ज़ैनब है और एक और 3 बच्चे हैं। जब मेरे पास थी तो अनमैरिड थी और बड़ी ही अच्छी वो बच्ची, बड़ी उसने मेरी केयर की, बड़ा ख्याल रखा। तो इसलिए वो आज मुझे मिलने आई है, जुम्मा है तो ये बच्चे आए हुए हैं, इन माशाल्लाह खाना खा रहे हैं। मेरी परनिया भी आज बहुत खुश है। परनिया आज आप हैप्पी है? बहुत। चले जी। और बच्चों बात करेंगे आप इसमें चैनल में, बात बोलेंगे आप? बोले ज़ैनब, क्या आता आपको? कलमा आता है? सुनाए। नहीं आता। नहीं आता, वेरी बैड। चलो पन्निया आप सुनाए। पहला कलमा तैयब तैयब मैंने पाक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दूसरा कलमा शहादत शहादत मैंने तो वाहिद अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तीसरा कलमा तमजीद तमजीद मैंने बुजुर्ग सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। छोटा कलमा तौहीद तौहीद मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युल ला यमूतु अबदन अबदा ज़ुल जलाल वल इकराम माशाल्लाह। बिल खैर व हुवा अला कुल्ली इनका पांचवा कलमा अस्तगफर अस्तगफर मैंने तौबा कर अफ्तर से ला रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबु अमदन औ खतुन से औ आलियन अतूबु ही वनी ज़ंबी आलमु ज़ंबी आलमु ला आलमु इन्नका अंता अल्लाम। माशाल्लाह माशाल्लाह। परनी दोस्तों, फिर आपने परनिया से कलमे सुने सारे और मेरे छोटे छोटे फ्रेंड से मिले आप हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। देखें जी वक्त कितना जल्दी बदल जाता है। जो मेरे पास थी बिल्कुल छोटी सी वो बच्ची आज 3 बच्चों की माँ बन गई और मुझे मिलने आई। मैं बड़ी खुश हूँ उससे। माशाल्लाह बहुत अच्छा टाइम हमारा गुजरा। बहुत ओबीडियंट बच्ची थी, काम के लिहाज से वो उसके हस्बैंड ने फिर उसको काम नहीं कराया क्योंकि वो ख़ुद पार्ट टाइम जॉब करता था और पढ़ता था और उसने मास्टर्स किया और अपनी बेगम को भी, इससे भी एफए किया हुआ है। तो बहुत अच्छे लोग हैं ये लोग दोनों, मियाँ बीवी। अब इधर इन्होंने अपना घर लिया है और वो इधर शिफ्ट हुए हैं तो मुझे आज मिलने आई। तो ये होते हैं प्यार। जब अच्छा टाइम गुजरे
تو انسان ضرور یاد رکھتے ہیں ایک دوسرے کو. اسی طرح آپ بھی پیار بانٹیے اور پیار سے سب اپنے جو آپ کے پاس رہتے ہیں ان سے محبت کریں، کیونکہ وہ ان کا رزق ہمارے گھر لکھا ہوتا ہے. جس کا رزق لکھا ہوتا ہے تو وہ اللہ نے ایک تقسیم کی ہوتی ہے نا، اللہ کی تقسیم ہے کہ اس کو ہمارے گھر لے کے آئے ہیں اور وہ ہمارے گھر کا رزق کھا رہے ہیں. تو یہ اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں، ہمارا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. آج تو دیکھیں گیس آ رہی ہے اور شکر ہے ایک والا وہ چلایا ہوا ہے برنر، کیونکہ اگر دو چلائیں تو پھر ایک بند ہو جاتا ہے. میں تو بیٹھی ہوں ادھر نیچے مزے سے اور ٹھنڈی ہوا ہے. آج ویسے دھوپ ہے، دھوپ تھی تھوڑی لیکن ہوا بہت ٹھنڈی، اس لیے میں تو مزے سے ابھی ادھر ہی اپنی نمازیں پڑھ کے عصر پڑھ کے اور اب اپنا ایپل کھا رہی ہوں. دن جو ہوتا ہے نا ایسے ہی گزر جاتا ہے، کچھ کرتے کچھ کھاتے کچھ پڑھتے پڑھاتے اور آپ سے باتیں کرتے. زندگی کہتے ہیں کہ صبح جو ہوتی ہے ایک روشنی کے ساتھ سٹارٹ ہوتی ہے اور پورا دن انسان اپنے کام کاج میں گزار دیتا ہے اور اپنے رزق کی تلاش کرتے ہیں لوگ. جس طرح پرندے جاتے ہیں اسی طرح صبح صبح لوگ نکل جاتے ہیں اپنے کام پہ. جو بزنس کرتے ہیں وہ بزنس کے لیے نکل جاتے ہیں، جو جاب کرتے ہیں وہ آفیسز میں چلے جاتے ہیں، جو دیہڑی کا کام ہوتا ہے وہ اپنے اس حساب سے وہ اپنی روزی کو حاصل کرنے کے لیے نکلتے ہیں. لیکن میں جو امپریس ہوتی ہوں ان پرندوں کو دیکھ کے، انسان ان پرندوں سے بہت سارا کچھ سیکھ سکتا ہے کہ وہ صبح کے وقت ان کی آوازیں آتی ہیں چہچہانے کی، اور اس کے بعد اڑتے پنچھی ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر، کہیں دانہ ملا وہ چگا اور اپنے بچوں کے لیے شام کو لے کے، جب شام ہوتی ہے تو بالکل ایسے خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ وہ اپنے اپنے گھونسلوں میں واپس چلے جاتے ہیں. تو اللہ نے یہ گھونسلے جو بنائے ہوئے ہیں کتنی ہم بھی انہی گھونسلوں میں رہتے ہیں نا. ہمارے لیے بھی گھر ایک سیف جگہ ہوتی ہے. کہیں بھی چلے جائیں ہم، کہیں بھی چلے جائیں، 10 دن رہے مہینہ رہے، لیکن ہر ایک کو جو اپنے گھر سے محبت ہوتی ہے اس کو سکون اپنے گھر سے ہی آ کے ملتا ہے. تو اپنے بیڈ پہ، اپنے تکیے پہ، اپنے جو اس کا ایک سسٹم ہوتا ہے گھر کا، اس جگہ جب انٹر ہوتا ہے انسان تو ایسے سکون ملتا ہے. تو اگر یہ گھر نہ ہوتے تو سوچے کہ ہم لوگ کیا کرتے. اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے شام کو سب اپنے گھروں میں واپس جا رہے ہوتے ہیں، چاہے کرائے کے گھر ہو، چاہے اپنے ہو، چاہے گھونسلے ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اپنے مکین اپنے گھر پہ رہتے ہیں. میں اکثر کبھی دیکھا کرتی تھی کہ جب میں کبھی باہر رات کو نکلتی تھی تو دیکھتی تھی لوگ فٹ پاتھ پہ سو رہے ہوتے تھے. تو میں سوچتی تھی کہ یہ ضروری نہیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی نشے کی حالت میں ہی سو رہا ہوتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. لوگوں کے پاس واقعی کئی ایسے اکیلے لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس اپنا گھر نہیں ہوتا اور ان کو وہ کہیں دور سے آئے ہوتے ہیں، کسی گاؤں سے آئے ہوتے ہیں اپنے کام کے سلسلے میں، اور وہ صبح کے وقت کہیں کام کرتے ہیں اور شام کو ظاہر ہے ان کا پاس ٹھکانہ نہیں ہوتا. تو وہ جو ایک وہ گرین بیلٹ ہوتی ہے نا وہاں پر سو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بے گھر ہیں اور ایسی جگہوں پہ سوتے ہیں. ہمارے پاکستان میں بلکہ میں تو دیکھتی ہوں کہ کئی موویز ایسی دیکھی ہیں میں نے، اس میں بھی ہوتا ہے کہ وہ لوگ باہر بھی لوگوں کے پاس کئی دفعہ ایسے کچھ نہیں ہوتا سسٹم کہ ان کے گھر ہوں، تو وہ لوگ بھی باہر ایسے بیٹھے ہوتے ہیں خاص طور پہ اسٹیشنز پہ. اور میں باہر تو نہیں گئی، یعنی میں لنڈن اور اس طرح امریکہ میں کہیں نہیں گئی سوائے دبئی کے، اور میں کہیں نہیں گئی. دبئی میں تو خیر ایسا سسٹم نہیں ہے، لیکن باہر میں نے دیکھا ہے، موویز میں دیکھا ہے کہ اکثر لوگ باہر ہوتے ہیں یا بتاتے ہیں لوگ.
تو کتنی بڑی نعمت ہوتی ہے جن کی اپنی چھتیں ہیں اور ان چھتوں کے نیچے بیٹھتے ہیں. سکون، چاہے روکھی سوکھی جو بھی کھائیں اپنے گھر میں، چاہے چٹنی سے روٹی کھائیں، لیکن گھر کا جو سکون ہے نا وہ کہیں بھی نہیں ہوتا. آپ میرے دوستوں دیکھیں کہ آپ بھی باہر جاتے ہیں یا آؤٹ آف کنٹری جاتے ہیں یا کسی دوسرے سٹی میں جاتے ہیں، چاہے آپ اتنی مطلب وہاں پر آپ کو کمفرٹ ملے، لیکن اصل کمفرٹ تو آپ کو اپنے گھر میں آ کے ملتی ہے. آج میرا یہ جو ٹاپک ہے کہ اپنے گھر سے پیار، ہر ایک کو اپنے گھر سے پیار ہوتا ہے، اسی طرح اپنے ملک سے بھی پیار ہوتا ہے. جیسے دیکھیں دوسرے ملکوں میں جا کے 10-20 سال لوگ رہتے ہیں، اپنے ملک کی جو ایک تشنگی ہے نا، ایک حب ہے، ایک محبت ہے، وہ ان کے دلوں میں نہیں جاتی. وہ اپنے آپ کو پردیسی ہی سمجھتے ہیں، اور چاہے کچھ بھی وہاں پر اپنے گھر بھی لے لیں، لیکن ان کی یادیں اپنے پاکستان کے ساتھ، اپنی کنٹری کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں. تو جب وہ اپنے وطن پہ مطلب وطن واپس آتے ہیں تو ان کی دل کی کیفیت وہی جانتے ہیں جو پردیسی ہوتے ہیں. تو دیس جو ہوتا ہے وہ دیس ہی ہوتا ہے، گھر جو ہوتا ہے وہ گھر ہی ہوتا ہے. اسی لیے اپنے گھروں سے محبتیں کریں، جیسا بھی گھر ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے جو بھی ہے. ایک چھت دی ہوئی ہوتی ہے اللہ نے، ہم آزادی کے ساتھ رہتے ہیں، جو مرضی ہم کریں، ہمیں کوئی روکتا نہیں ٹوکتا نہیں، ہمیں سیکنڈ سٹیزن نہیں ہوتے. تو ہم پاکستان میں ہمارا جو بھی جیسا بھی پاکستان ہے، اچھا ہے برا ہے جو بھی ہے، لیکن ہمیں یہ تو خوف نہیں ہے نا کہ ہمیں یہاں سے کوئی نکال دے گا. الحمدللہ. تو ایسے کئی بیچارے ہوتے ہیں جو ریفوجی ہوتے ہیں، ان کے دلوں کے حالات وہی جانتے ہیں کہ وہ کس طرح زندگی گزارتے ہیں. جب یہ افغانستان کی وار ہوئی تو کافی لوگ افغانی پاکستان میں آ گئے. وہ بیچارے اسی طرح ہوتا تھا، کہیں ان کو خیمے لگا دیے، کہیں ان کو بٹھا دیا، کہیں ان کو وہ گھر اپنے چھوڑ کے یہاں پر آ گئی. خیر وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. تو وہ ایک پرانا ایک پتہ نہیں ایک کیسے یاد آ گیا کہ گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلے گھر تو آخر اپنا ہے. تو واقعی گھر تو آخر اپنا ہی ہوتا ہے. اللہ حافظ. جی دوستوں، میرا فروٹ کھانے کو دل کر رہا تھا تو میں نے کہا چلیں آج ایپل کھاتی ہوں. بچوں کو پہلے کاٹ کے دیا، اب خود کھا رہی ہوں کیونکہ گھر میں ذرا فروٹ ختم ہوا تھا. باہر نکلوں گی تو لے کے آؤں گی کنو. اس دفعہ میں نے کنو بہت کم کھائے ہیں، وہی میں سوچ رہی تھی رات کو کہ میں کنو لے کے آؤں گی اور کنو کھاؤں گی کیونکہ مجھے تو بہت پسند ہے، اور جب چلے جاتے ہیں تو میں ان کو بہت مس کرتی ہوں. اس لیے نا کہ کنو میری فیوریٹ، میرا سردیوں کا فیوریٹ فروٹ ہی کنو ہے، لیکن آج کنو نہیں تھے تو میں نے کہا چلو ایپل کھا لوں. اور پرنیا کو بھی میں نے ایپل دیا ہے. پرنیا اور کھانا آپ نے ایپل ہیں؟ کھا لو بیبی، کھا لو. پرنیا ایپل کھا لو. اور کھانا کھا لو بیبی. یہ تو 2 گھنٹے ہیں. دکھاؤ کیوں نہ آنو پرنیا، دکھاؤ نا مجھے، دکھاؤ مجھے پہناؤ پرنیا. یہ میرے واو بیوٹیفل. یہ کیا ہے پرنیا؟ یہ واٹ از دس؟ what is this? This is a bangle. بینگل. واو لڑکی اسٹینڈ کھڑی کر. بینگل ہے. ایپل لو بیبی. نہیں. کھا رہی پرنیا. سوری.
आप जा रही हो? जा रही है जी बच्चे आज खैर से अपने ददयाल जा रहे हैं, अपने घर जा रहे हैं और मैं इनके लिए उदास हो जाती हूँ फिर कोई बात नहीं, आ जाएंगे फिर आ जाएंगे। आप अक्सर मेरी वीडियो में देखते होंगे कि मैंने बैग पकड़ा हुआ है, तो आज मैं आपको बताती हूँ कि मेरे बैग में क्या क्या है। ये मैंने बैग खोला, खुला हुआ था। ये जी विटामिन्स हैं जो कि मैं डेली खाती हूँ, और ये है जी मेरा पाउच। इसमें मैं अपनी छोटी मोटी कोई मेडिसिन रखनी हो या कुछ कार्ड हो या पैसे हो वो रखती हूँ। और ये मेरा एक मिरर है जो कि सिर्फ मिरर है, और साथ में मैं इसमें से कुछ नहीं यूज़ करती। पर आप इसका कवर ला के दे सकते हैं, उधर पड़ा हुआ है जो कुछ। ये और आपको बताती हूँ, ये मेरी परनिया की लिप ग्लॉस है। ये बैग में ना, मेरे बैग में सब कुछ डाल देते हैं बच्चे। ये मेरी चेक बुक है, बस ऐसे ही मेरे बैग में ना चीज़ें हों तो मुझे वो होता है कि मेरे बैग में होनी चाहिए। ये जी ये भी परनिया की है जो मेरे लिए लाई थी, ये ग्लॉस चैपस्टिक टाइप। परनिया ये पकड़े, मैं दिखा रही हूँ। और क्या है जी, और क्या है। मेरा बैग बहुत डेली मैं इसको साफ़ करती हूँ लेकिन फिर भी गंदा हो जाता है। अच्छा जी, और ये है बड़ी ज़रूरी चीज़, ये मैं नेल कटर है ये। हाँ ये नेल कटर है, और इसको मैं अपने पास रखती हूँ क्योंकि मैं अपना यूज़ करती हूँ, किसी का यूज़ नहीं करती, और अपना ही करना चाहिए और किसी को देना भी नहीं चाहिए। नानू की नंबर वाले तस्बीह है, इसलिए ये मेरे पास ना हो तो मुझे उलझन होती है, मैंने नेल काटने होते हैं। पर यहाँ मुझे दिखाने दो ना बेबी। और ये मेरी नानू का है। ये मेरी तस्बीह है, बहुत सारी तस्बीहां टूट और गई ये हैं। देखे मेरी नानू की दवाइयाँ हैं। अच्छा परनिया मुझे दिखाने दो ना, इसमें ज़्यादातर आपको परनिया की चीज़ें मिलेंगी। ये देखे नानू की दवाई दोस्तों इसमें, और ये देखे जी परनिया के बैंगल हैं जो मेरे पास थे। परनिया ये ये है नानू की क्या ये है है? नानू की बेस ये लो। अच्छा ये लो। अच्छा ये क्या है परनिया, इसमें और क्या है? ये है नानू की दवाई। वो मैंने दिखा दिया, आप ही की चीज़ें हैं। ये भी ग्लॉस आपकी आ गई है, फिर आपकी चीज़ें ज़्यादा है। ये जी विक्स है जो कि मैं ज़रूर रखती हूँ। और ये है नेल कटर का बैग। और क्या परनिया की चीज़ें मिलेंगी दोस्तों आपको। ये देखें, ये परनिया की नेल पॉलिश है, मैं तो लगाती नहीं हूँ। ये अपनी चीज़ें संभालने के लिए ना मेरे बैग में डाल देती है। ये नाइल की है जी गाड़ी की, वो भी मेरे बैग में डाल देता है कि नानो आप संभाल के रखें। ये क्या है परनिया? परनिया लिप बाम है ये लिप बाम है। ये लिप बाम हर चीज़ मेरे बैग में होगी। ये जी परनिया की पोनियाँ आपको मिलेंगी क्योंकि ये उतारती है और मैं इसकी पोनी संभाल के रखती हूँ। देख रहे हैं दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए, ये सारी परनिया की पोनीज है। ये देखिए, ये अपनी सारी चीज़ें मेरे बैग में डाल देती है। और क्या है परनिया, बस ख़त्म। ये क्या है? ये देखें जी नेल कटर, वो सॉरी शार्पनर है। ये भी बच्चे मुझे दे देते हैं कि नानो जब हमें चाहिए होगा आप मुझे देना। और मेरी ये रिंग है जो कि मैंने उतार के इसमें रखी हुई थी। बस जी मेरा बैग भी ख़त्म, और कुछ नहीं है, खाली हो गया और कुछ नहीं है। मैंने आपको याद कराए थे। यस मेरी जान, इसको अंदर डाले। चले जी अब सारी चीज़ें इसके अंदर वापस डालते हैं, और हमने सबको दिखा दिया कि मेरे बैग में क्या क्या। एक ज़रूरी चीज़ तो आपको दिखाई नहीं मैंने दोस्तों, बड़ी ज़रूरी चीज़ है। ये देखें जी, ये देखें कैंडीज़, ये मैंने रखी होती हैं बच्चों के लिए। जब बाहर जाती हूँ ना तो ये कुछ कहते हैं हमने खाना खाना, तो मैंने ना बहुत सारी कैंडीज़ रखी हुई अपने पास, फिर मैं इनको निकाल के दे देती हूँ। ये ले परनिया, मुझे बताएं आपके बैग में क्या क्या, आप बैग में क्या क्या रखते हैं। मेरे तो आपको पता चल गया होगा, कुछ मेडिसन है, कुछ ये
ایک آدھا کارڈ ہے. اب ایپ چلتی ہے اسی پہ ہی سارے کام ہوتے ہیں. ہاں یہ کافی لے لیں. نہیں تھینک یو پرنیا. اور آپ ضرور بتائیے گا کامنٹ باکس میں کہ آپ بیگ میں کیا کیا ضروری چیزیں رکھتے اور ہیں. یہ ہاں دیکھیے میری ایک امپورٹنٹ چیز تو بتائی نہیں ہے, وہ جو جس کے تھرو میں آپ سے بات کر رہی ہوں, موبائل. یہ موبائل ہوتا ہے جب میں باہر جاتی ہوں. یہ تھی میرے بیگ کی چیز.